अच्छा जी, इस वीडियो में अब हम बात करेंगे कि प्रॉप फर्म्स क्या होती हैं और वो फंडेड अकाउंट कैसे देती हैं, चैलेंज अकाउंट क्या होता है और आप उनसे विथड्रॉ कैसे ले सकते हैं और फंडेड अकाउंट कैसे परचेज़ कर सकते हैं और इसके अलावा कौन सी फ़र्म आपके लिए बेस्ट है, कौन सी फ़र्म आपके लिए नहीं ठीक, तो उन सब सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिलेगा। अच्छा जी, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं कि प्रॉप फर्म्स होती क्या हैं। प्रॉप फर्म आप ऐसे समझें कि कुछ कंपनियां होती हैं जिनके पास बहुत सारा सरमाया होता है और वो ऐसे ट्रेडर्स की तलाश में होती हैं जिनके पास अच्छी ट्रेडिंग स्किल्स होती हैं ताकि वो उन्हें अपना सरमाया प्रोवाइड करें ताकि वो लोग ट्रेड करें और ट्रेडिंग करने के बाद एक ख़ास एग्रीमेंट के मुताबिक जैसे कि प्रॉफिट शेयर आप उसे कह सकते हैं, उसके मुताबिक वो प्रॉफिट आपस में तकसीम कर लेते हैं। तो ये चीज़ें होती हैं। तो इसमें मुख्तलिफ यानी कि चैलेंज होते हैं, 1 स्टेप होता है, 2 स्टेप होता है और 3 स्टेप होता है। तो पहले आपने इसका टेस्ट पास करना होता है, टेस्ट पास करने के बाद फिर आपको वो फंडेड अकाउंट देते हैं। तो फंडेड अकाउंट पे आप जो भी प्रॉफिट बनाएंगे वो फिर एग्रीमेंट के मुताबिक आप दोनों में आपस में तकसीम होगा। अच्छा, अब बात करते हैं कि जो प्रॉप फर्म्स हैं वो काम कैसे करती हैं। अच्छा, इसमें प्रोसेस जो है इसका ये है कि सबसे पहले तो एवैल्यूएशन फ़ेज़ होता है। इसमें वो आपकी कारकर्दगी चेक करते हैं कि आया कि आप इस काबिल भी हैं या नहीं कि आपको फंडेड अकाउंट मुहैया किया जाए। और इसके बाद फिर जब वो आपकी कारकर्दगी चेक कर लेते हैं तो उसके बाद आप फंडेड फ़ेज़ में चले जाते हैं। फंडेड फ़ेज़ पे आप जो भी प्रॉफ़िट वगैरह बनाते हैं तो वो प्रॉफ़िट आप निकलवा सकते हैं, लेकिन प्रॉफ़िट का जो शेयर करने का तरीकाकार होगा वो एग्रीमेंट के मुताबिक होता है। जैसे कि आमतौर पे 80% जो है वो ट्रेडर रखता है और 20% आमतौर पे प्रॉप फर्म अपने पास रख लेती है। लेकिन ये परसेंटेज हर फर्म की ज़रा मुख्तलिफ हो सकती है, तो ये आपने उनकी वेबसाइट पे चीज़ें चेक कर लेनी हैं। अच्छा, एवैल्यूएशन फ़ेज़ की भी मुख्तलिफ़ अक़साम होती हैं, जैसे इंस्टेंट फंडिंग है, 1 स्टेप है, 2 स्टेप है, 3 स्टेप है। अच्छा, इंस्टेंट में ये है कि आपने इसमें कोई यानी कि चैलेंज वगैरह पास नहीं करना, ये आपको डायरेक्ट जो है फंडेड अकाउंट दे देते हैं और इसमें मुख्तलिफ़ प्रॉफ़िट टारगेट और ड्रा डाउन वगैरह होता है। तो आप इस पे जो भी प्रॉफ़िट बनाएँगे तो वो आप तक़सीम कर सकते हैं। इसके बाद 1 स्टेप है, 1 स्टेप में ये है कि आपने एक चैलेंज पास करना होता है। जब आप वो एक चैलेंज पास कर लेते हैं, तो एक चैलेंज पास करने के बाद आपको वो फंडेड अकाउंट दे देते हैं। फंडेड पे फिर आप जो भी प्रॉफ़िट बनाते हैं वो उसके मुताबिक फिर आपका तक़सीम होता है। फिर इसी तरह 2 स्टेप है, 2 स्टेप में भी 2 स्टेप आपने पास करने होते हैं, फिर 3 स्टेप पास करने होते हैं। अच्छा, अब बात करते हैं कि इसका क्राइटेरिया क्या होगा। क्राइटेरिया ये है कि आपने इनकी पहले जो भी आपका टेस्ट होगा इसकी आपने फ़ीस देनी है। वो फ़ीस मुख्तलिफ हो सकती है, इंस्टेंट में मुख्तलिफ होगी, 1 स्टेप में मुख्तलिफ होगी, 2 स्टेप में मुख्तलिफ होगी और 3 स्टेप में बिल्कुल ही मुख्तलिफ होगी। तो वो अकाउंट के मुताबिक होती है और कितने होंगे तो उसके मुताबिक वो अकाउंट की फ़ीस होती है। अच्छा, ये फ़ीस रिफ़ंड होती है। अगर आप चैलेंज पास कर लेते हैं तो बहुत सारी फ़र्म्स जो हैं वो फ़ीस को रिफ़ंड कर देते हैं। अच्छा, इसमें ये है कि आपने प्रॉफ़िट टारगेट होता है, फिर डेली ड्रा डाउन इसमें होगा और मैक्स ड्रा डाउन होगा, यानी कि आपने इससे ज़्यादा ख़ास हद से ज़्यादा नुकसान नहीं करना। तो फिर आप ये शराइत कुछ मेन जो शराइत होती हैं तो आपने इनको मद्देनज़र रखना होता है ताकि फिर अगर आप इनके अगेंस्ट जाएँगे या डेली ड्रा डाउन अगर आपका हिट हो जाता है, मैक्स ड्रा डाउन अगर आपका हिट हो जाता है तो आपका अकाउंट फ़ेल हो जाएगा और आपको फिर वो दोबारा फ़ीस दे के दोबारा शुरू से करना पड़ेगा। इसी तरह बहुत सी फर्म में कंसिस्टेंसी रूल भी होता है। इस चीज़ को भी आपने देखना है कि कंसिस्टेंसी रूल्स के मुताबिक आप ट्रेडिंग कर सकते हैं, नहीं कर सकते। तो ये चीज़ें आपने का ध्यान रखना है। रूल्स वगैरह जब भी आपने अकाउंट वगैरह लेना है तो ये चीज़ें आपने लाज़मी देखनी है। अच्छा, अब बात करते हैं कि फ़र्म्स की कितनी अक़साम हैं। अच्छा, इसमें ये है कि जैसे कि बहुत से ट्रेडर्स हैं जो फॉरेक्स मार्केट में काम करते हैं, कुछ स्टॉक्स में काम करते हैं, क्रिप्टो में काम करते हैं और कुछ ट्रेडर्स ऐसे भी हैं जो कि फ्यूचर मार्केट में काम करते हैं। अच्छा, इसमें ये है कि बहुत सी फर्म्स ऐसी होती हैं जो 2-3 पेयर्स यानी कि कुछ पेयर्स मुख्तलिफ उन्होंने मार्केट्स के भी दिए होते हैं, लेकिन वो एक लिमिटेड होते हैं। तो ज़्यादा आप जैसे कि क्रिप्टो के हैं तो आप उसमें ज़्यादा आपको पेयर्स नहीं मिलेंगे। तो अगर आप दूसरी मार्केट में काम करते हैं, स्टॉक्स में करते हैं, क्रिप्टो में करते हैं, तो बेहतर यही है कि आप उन्हीं फर्म्स के साथ जाएँ जो उस ख़ास मार्केट के लिए काम कर रही हैं। जैसे स्टॉक्स के लिए ट्रेड दी पूल है, क्रिप्टो के लिए कुछ फर्म्स काम कर रही हैं और फ्यूचर्स मार्केट के लिए काम कर रही हैं। तो बेहतर यही है कि आप उन फर्म्स के साथ जाएँ जो उस ख़ास डोमेन में काम कर रही हैं। अच्छा, अब बात करते हैं कि फर्म के बेनिफिट्स क्या हैं।
تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو جو ہے آپ کا رسک جو ہے وہ منیمائز ہو جاتا ہے اور آپ کو لارج یعنی کہ کیپٹل مل جاتا ہے، جیسے $1,00,000 کا اکاؤنٹ ملتا ہے، $2,00,000 کا اکاؤنٹ ملتا ہے، اور اس میں آپ کا یہ ہے کہ پرسنل رسک آپ کا کوئی نہیں ہوتا، آپ نے بس چیلنج کی فیس دینی ہوتی ہے جو کہ عام طور پہ $1,00,000 اکاؤنٹ کی $500 کے آس پاس ہوتی ہے۔ تو اس میں پھر آپ کو بہت ساری اپرچونیٹیز بھی ملتی ہیں، تو پھر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ یہ چیلنج پاس کر سکتے ہیں نہیں پاس کر سکتے، تو پھر آپ فیصلہ کریں کہ آپ اگر یہ لینا چاہتے ہیں تو پھر ہی، اگر آپ میں پہلے قابلیت ہونی چاہیے تو پھر ہی آپ اکاؤنٹ لیں، ادروائز اگر آپ کے پاس ٹریڈنگ سکلز نہیں ہیں تو پھر آپ کے یہ کسی کام کا فنڈڈ اکاؤنٹ نہیں ہوگا، آپ لاس کریں گے۔ اچھا، اس میں چیلنجز اور رسکس کیا ہو سکتے ہیں اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں، اور اس میں یہ ہے کہ ڈیلی لاس، میکسیمم ڈرا ڈاؤن اور پروفٹ ٹارگٹ وغیرہ کے جو مین رولز ہیں ان کو آپ نے پورا کرنا ہوتا ہے، اگر آپ، کیونکہ یہ رولز ہر بندہ نہیں اس کے مطابق ٹریڈنگ کر سکتا، اور یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگ اس میں فیل ہو جاتے ہیں، تو پریشر پھر بہت سارے لوگوں پہ ایموشنل پریشر آ جاتا ہے، مستقل مزاجی سے وہ ٹریڈنگ نہیں کر پاتے۔ تو اس کے بعد یہ ہے کہ بہت سارے کیسز میں لوگ پہلے یا دوسرے چیلنج میں ہی جو ہے کہ وہ فیل کر دیتے ہیں اور فنڈڈ تک پہنچ ہی نہیں پاتے، تو پھر ان کی فیس جو ہے وہ بھی ریفنڈ نہیں ہوتی۔ اچھا، کون لوگ پراپ فرم سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ اب اس حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ اچھا، ایسے ٹریڈرز جو سمجھتے ہیں کہ ان میں قابلیت ہے اور ان کے پاس سرمایہ بہت محدود ہے تو وہ پراپ فرمز کی طرف جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ایکسپیرینس ٹریڈرز ہیں جنہیں مارکیٹ میں کام کرتے ہوئے کافی عرصہ ہو چکا ہے، 3 4 5 سال ہو چکے ہیں، تو وہ بھی اپنا اکاؤنٹ اگر اسکیل کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی اس طرف جا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا مثلاً $1,00,000 کا اکاؤنٹ آپ کا خود کا وہ لاس نہ ہو، تو اس صورت میں بھی آپ پراپ فرمز کی طرف جا سکتے ہیں۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں کہ پراپ فرم کو چوز کرتے ہوئے کون سی باتوں کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ آپ کو نقصان نہ ہو، کیونکہ بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ پراپ فرمز جو ہیں وہ پے آؤٹ ہی نہیں دیتی، تو لوگوں کا وقت اور جو پیسے ہیں وہ ضائع ہو جاتے ہیں۔ اچھا، اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے کہ آپ نے ایویلویشن ڈیفیکلٹی دیکھنی ہے کہ ایسا نہ ہو کہیں کہ پروفٹ ٹارگٹ اور ڈرا ڈاؤن انہوں نے مشکل نہ رکھے ہوں، یا کوئی ایسا رول نہ رکھا ہو جس سے آپ کو کوئی مشکل پیش آئے، تو آپ نے اکاؤنٹ پرچیز کرنے سے پہلے یہ چیز لازمی دیکھ لینی ہے۔ پروفٹ شیئرنگ دیکھ لینی ہے کہ وہ پروفٹ شیئر کتنا کر رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ وہ 50% یا 40% پروفٹ شیئر کر رہے ہوں یا 60% پروفٹ شیئر کر رہے ہوں، تو اس میں پھر آپ کو پروفٹ یعنی کم ملے گا۔ تو بہت ساری فرمز ویسے تو ابھی مارکیٹ میں ہیں جو 80% 2 اسٹیپ میں آفر کر رہی ہیں، تو آپ نے یہ چیزیں دیکھ لینی ہے کہ پروفٹ شیئر جو ہے وہ پراپ فرم کتنا دے رہی ہے۔ اس کے علاوہ رولز اور ریسٹرکشن جو بھی ہیں وہ آپ نے واضح طور پہ دیکھ لینی ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے فرم کی جو کریڈیبلٹی ہے اس کے حوالے سے دیکھنا ہے، ٹرسٹ پائلٹ پہ اسکور دیکھنے ہیں، پراپ فرم میچ پہ اس کا ریویوز دیکھ لینے ہیں، کتنے عرصے سے کتنے سالوں سے وہ کام کر رہی ہیں، تو یہ چیز آپ نے لازمی طور پہ دیکھنی ہے۔ اس کے علاوہ جو اکاؤنٹ فیس جو ہوگی وہ بھی آپ نے دیکھنی ہے کہ کتنی فیس ہے، کسٹمر سپورٹ ان کی کیسی ہے، کسٹمر سپورٹ وہ جواب بھی دیتے ہیں یا نہیں دیتے، کتنی دیر میں جواب دیتے ہیں، یہ بھی آپ نے دیکھ لینا۔ اس کے علاوہ سویپ فری اکاؤنٹ کے بعض بہت ساری فرمز ایسی ہیں جو سویپ فری اکاؤنٹ دیتی نہیں ہیں، اور جو کچھ دیتی ہیں وہ اس کے ایکسٹرا چارجز لیتی ہیں، تو یہ چیز آپ نے دیکھ لینی ہے کہ سویپ فری اکاؤنٹ آپ کو فری میں مل رہا ہے یا نہیں مل رہا، اور اس کے ایکسٹرا چارجز تو نہیں وہ لے رہے، تو یہ چیزیں آپ نے لازمی دیکھنی ہیں۔ اچھا، تو پھر آپ مجھے اسی نمبر پہ واٹس ایپ، اور جو اسکرین پہ نمبر شو ہو رہا ہے اس نمبر پہ مجھے واٹس ایپ میسیج کر سکتے ہیں، کوئی بھی ڈسکاؤنٹ کے حوالے سے یا پھر کسی بھی رولز وغیرہ کے اگر آپ کو سمجھ نہ آ رہی ہو تو پھر آپ مجھے اس نمبر پہ واٹس ایپ میسیج کر سکتے ہیں۔ یہ جو لنک آپ کو نظر آ رہا ہے اس لنک پہ آپ کو تمام میرے دوسرے گروپس کے لنک، واٹس ایپ گروپ کے لنک اور پراپ فرم کے جو ڈسکاؤنٹ ہیں وہ بھی آپ کو مل جائیں گے، اسی لنک پہ مل جائیں گے، یا پھر آپ مجھے اسی نمبر پہ واٹس ایپ میسیج کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔